अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी किताब का सबक नंबर 10, जो कि एक बहुत मज़ेदार कहानी है, जिसमें बताया गया है कि एक बच्चे को पुरानी इमारतों को देखने का बहुत शौक है और बच्चे का नाम क्या है, जैन। तो चलें बच्चों, अपने सबक का आगाज़ करते हैं और देखते हैं जैन ने ख्वाब में क्या देखा। तो बच्चों, जैसे कि मैंने आपको बताया, हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी किताब का सबक नंबर 10। सबसे पहले सबक का उन्वान पढ़ लेते हैं। बच्चों, सबक का उन्वान है जैन का ख्वाब। अब हमने बात करनी है इस बारे में कि जैन ने क्या ख्वाब देखा। बच्चों, यहाँ पे मैंने दर्ज किए कुछ अहम नकात जो कि आपके सबक से हैं, ताकि आपके सबक के बारे में हम थोड़ी सी बातचीत कर सकें और आप जान सकें हम आज पढ़ने क्या जा रहे हैं। तो चले बच्चों, आगाज करते हैं। जैन का शौक। अब बच्चों, जैन को किस चीज का शौक था, उसने ख्वाब में क्या देखा था, हम बात करते हैं इस बारे में कि जैन को शौक क्या था। बच्चों, जैन को बहुत पुरानी इमारतों और तारीखी इमारतों को देखने का और उनके बारे में पढ़ने का बहुत शौक था। उसके पास ऐसी बहुत सारी किताबें थी जो पुरानी इमारतों के बारे में थी। इसी तरह अपने स्कूल की लाइब्रेरी से एक दिन एक किताब लेके आता है जो पुरानी इमारतों के बारे में थी और उसमें जिक्र था शाही किला का। आपने शाही किला देखा है, कहाँ पे वाक़या है बच्चों? बिल्कुल ठीक, लाहौर शहर में शाही किला वाक़या है, जो मुगलिया दौर की एक अजीम इमारत है। बच्चों, ये एक तारीखी इमारत है और इस इमारत को देखने के लिए लोग दूर दराज इलाकों से भी आते हैं और बहुत से लोग मुख्तलिफ ममालिक से भी आते हैं। बच्चों, ये हमारा तारीखी विरसा है। आगे पढ़ते हैं। जैन का ख्वाब। तो बच्चों, जब वो लाइब्रेरी से वो किताब लाया जिसमें शाही किले के बारे में था, जब उसने वो किताब पढ़ी तो वो किताब पढ़ते पढ़ते सो गया। अब उसने ख्वाब में क्या देखा कि मैं एक जगह पे हूँ और वो इमारत मुझे देखी भाली लगती है। जब वो अपने सामने वाली दीवार को गौर से देखता है तो उसको नजर आता है कि ये ईंटें बारीक हैं। अब वो ये सोचता है कि इन बारीक ईंटों के बारे में मैंने कहाँ पढ़ा था, तो उसको एकदम याद आता है कि मैंने इन बारीक ईंटों के बारे में अपनी किताब में पढ़ा था। और किताब में मैं किस इमारत के बारे में पढ़ रहा था? शाही किले के बारे में। तो उसको एकदम क्या याद आता है कि मैं शाही किले में मौजूद हूँ। आगे पढ़ते हैं बच्चों। जैन की वजीर से मुलाकात। अब ख्वाब में क्या होता है कि एक शख्स को वो अपनी तरफ आता देखता है जिसने एक बहुत बड़ा चोगा ओढ़ा हुआ है। बच्चों, आपने कभी मुगलिया दौर के बादशाहों की लिबास देखे हैं? वो एक बहुत बड़ा चोगा ओढ़ते हैं जो वो अपने कंधों पे लटकाते हैं। बच्चों, उस बड़ी सी चादर को चोगा बोलते हैं। एक अजीब सा शख्स है और उस शख्स ने अपने कंधों पे चोगा ओढ़ा हुआ है। अब वो डर के गुलदान के पीछे छुप जाता है, लेकिन जब वो शख्स उसकी तरफ बढ़ता है तो वो बाहर आके उस शख्स को देखने लगता है। तो वो शख्स उससे पूछता है कि तुम कहाँ से आए हो? तो वो ये बताता है कि मैं सोया तो अपने घर में था, लेकिन मेरी आंख शाही किले में खुली है। तो आप कौन हैं? तो वो क्या बताता है कि मैं बादशाह औरंगजेब हूँ। तो यहाँ होती है बच्चों जैन की वजीर से मुलाकात। अब वजीर क्या करता है, जैन को पूरे शाही किले की सैर करवाने ले जाता है। सबसे पहले वो उसको दीवाने आम में लेके जाता है, फिर दीवाने खास में लेके जाता है, उसके बाद वो उसको शाही हमाम दिखाता है, शीश महल दिखाता है, जो वो जगह जो सारी की सारी शीशों से बनी हुई है, संगमरमर से बनी खूबसूरत जगह दिखाता है। उसके साथ साथ वो बादशाह का पलंग और बादशाह का ख्वाबगाह भी दिखाता है। अब वहां पे जैन क्या करता है, जब वो पलंग पे छलांग लगाता है तो वहां छलांगे लगाते लगाते वो सो जाता है और जब आंख खुलती है तो वो कहाँ होता है? वो तो अपने घर में अपने पलंग पे होता है। वो ख्वाब ही ख्वाब में पूरे शाही किले की सैर करके वापस भी आ जाता है। और ये ख्वाब उसको क्यों आया? क्योंकि वो शाही किले के बारे में किताब पढ़ते पढ़ते सोया था। अब जब वो सुबह उठता है, जब उसकी वालदा उसको उठाती हैं, तो वो अपनी अम्मी जान को पूरी कहानी यानी कि अपना पूरा ख्वाब सुनाता है। तो बच्चों, ये तो थी आपकी कहानी, आपके सबक की कहानी जो हमने आज पढ़नी है। आगाज करते हैं अपने मुश्किल अल्फाज और मायनी का और पढ़ते हैं आपके अल्फाज मायनी को। तो बच्चों, आगाज करते हैं मुश्किल अल्फाज और मायनी का, जो मैंने चुने हैं आपके सबक से, ताकि जब आप सबक पढ़ें तो आपको मुश्किल पेश ना आए। तो बच्चों, हमारा पहला लफ्ज है लाइब्रेरी। लाइब्रेरी का क्या मतलब होता है बच्चों? किताबें पढ़ने की जगह। आपके स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, हर जगह पे एक अदद ऐसा कमरा होता है जहाँ बहुत सारी किताबें होती हैं और हम वहाँ पे किताबें पढ़ने जाते हैं। और वहाँ किताबें पढ़ने का सबसे अहम असूल क्या होता है कि आपने किताब खामोशी से पढ़नी है। वहाँ पे हर वक्त खामोशी रहती है। बच्चों, उस कमरे को क्या कहते हैं? लाइब्रेरी। आप लाइब्रेरी से किताबें ले भी सकते हैं और वहाँ बैठ के पढ़ भी सकते हैं। आगे पढ़ते हैं बच्चों। सोच में गुम मतलब सोच में खोया हुआ। जब बहुत गहरी सोच में हो और कुछ सोच रहा हो तो उसे सोच में गुम या सोच में खोया हुआ कहते हैं। आगे पढ़ते हैं। गुलदान। बच्चों, गुलदान क्या होता है? फूल रखने वाला मर्तबान। आपने कभी देखा है? एक बड़ा सा मर्तबान होता है जिसके अंदर हम फूल रखते हैं, उसे गुलदान बोलते हैं। आगे पढ़ते हैं। चोगा। बच्चों, चोगा क्या होता है?
جیسے میں نے آپ کو ابھی بتایا پرانے زمانوں میں مغلیہ دور میں بادشاہ اپنے کندھوں پہ ایک بڑی سی چادر ڈالتے تھے، اس کو چوغا کہتے تھے۔ آگے پڑھتے ہیں، دالان۔ بچوں دالان کہتے ہیں باغ کو یا باغیچے کو۔ تو بچوں وزیر زین کو لے کے کہاں جاتا ہے؟ ایک بہت ہی خوبصورت دالان میں لے کے جاتا ہے۔ آگے پڑھتے ہیں، سنگ مرمر۔ بچوں سنگ مرمر ایک قیمتی پتھر ہے اور ایک بہت ہی خوبصورت پتھر ہے۔ ہماری بہت ساری پرانی عمارات میں سنگ مرمر استعمال ہوا ہے۔ بچوں بہت پرانی عمارات کو سجانے کے لیے اور ان کی نقش و نگار کرنے کے لیے سنگ مرمر بہت زیادہ استعمال ہوتا تھا اور سنگ مرمر بہت ہی خوبصورت پتھر ہوتا ہے۔ آگے پڑھتے ہیں، دیوان عام۔ دیوان عام بچوں وہ جگہ ہوتی تھی بادشاہ کے محل میں جہاں وہ عام لوگوں سے ملاقات کرتا تھا اور ان کے مسائل سنتا تھا۔ آگے پڑھتے ہیں، عوام۔ بچوں عوام کون ہوتی ہے؟ رعایا۔ ایک تو بادشاہ ہوتا ہے اور بادشاہ جن لوگوں پہ حکومت کرتا ہے ان کو عوام کہتے ہیں یا رعایا کہتے ہیں۔ آگے پڑھتے ہیں، ملاقات مطلب میل جول۔ اب دیوان عام میں بادشاہ عام لوگوں سے ملاقات رکھتا تھا، یعنی عام لوگوں سے میل جول کرتا تھا اور ان کی مشکلات اور ان کی پریشانیوں کے بارے میں سنتا تھا۔ آگے پڑھتے ہیں، دیوان خاص۔ بچوں جیسے دیوان عام تھا اسی طرح دیوان خاص بھی ایک جگہ ہوتی ہے بادشاہ کے محل میں جہاں وہ خاص لوگوں سے ملاقات کرتا ہے، یعنی وزیروں سے، مشیروں سے، ان تمام لوگوں سے جن سے حکومت کے معاملات طے کیے جاتے ہیں، اس کو دیوان خاص کہا جاتا ہے، جہاں پہ بادشاہ عام نہیں بلکہ اہم اور خصوصی لوگوں سے ملاقات کرتے ہیں۔ آگے پڑھتے ہیں، اہم۔ اہم کہتے ہیں خاص کو۔ آگے پڑھتے ہیں بچوں، حمام۔ حمام کہتے ہیں بچوں نہانے کی جگہ۔ بچوں پہلے یہ ہوتا تھا کہ محلوں میں حمام ہوتے تھے، یعنی جس نے نہانے جانا ہوتا تھا وہ حمام میں جا کے نہاتا تھا۔ بچوں اب وہ دور نہیں، اس لیے کہیں پہ بھی حمام نہیں ملتے، لیکن آج بھی اگر آپ پرانے علاقے یعنی اندرون شہر پرانے لاہور میں جائیں تو آپ کو حمام مل جاتے ہیں۔ آگے پڑھتے ہیں بچوں، خوابگاہ۔ بچوں خوابگاہ کہتے ہیں سونے والا کمرہ، یعنی جہاں پہ آپ سوتے ہیں، جس کو ہم انگریزی زبان میں بیڈ روم بولتے ہیں۔ بادشاہ کے خوابگاہ کو بھی دیکھنے گیا زین وزیر کے ساتھ۔ آگے پڑھتے ہیں، جھنجھوڑنا۔ بچوں جھنجھوڑنا کہتے ہیں زور زور سے ہلانے کو، یعنی زین اتنی گہری نیند میں تھا کہ اس کو اس کی والدہ نے جھنجھوڑ کے اٹھایا، یعنی بہت زور سے ہلا کے اٹھایا۔ تو بچوں یہ تو تھے مشکل الفاظ اور ان کے معنی۔ اب بڑھتے ہیں حصہ مشق کی طرف اور پڑھتے ہیں اپنے حصہ مشق کے پہلے سوال کو۔ تو بچوں ابھی ہم نے پڑھے آپ کی کتاب میں دیے گئے کچھ مشکل الفاظ اور ان کے معنی۔ اب آغاز کرتے ہیں حصہ مشق کا اور پڑھتے ہیں حصہ مشق کے سوال کو۔ درج ذیل سوالات کے جواب تحریر کریں، یعنی آپ کے سبق سے چنے گئے ہیں کچھ سوالات، ہم نے آپ کے سبق کے مطابق ان کا جواب تحریر کرنا ہے۔ تو چلیں پڑھتے ہیں پہلے سوال کو۔ شاہی قلعے کی اینٹیں کیسی تھی؟ اب آپ کو یاد آیا کہ زین جب کتاب پڑھ رہا تھا تو اس نے یہ بات بہت غور سے پڑھی تھی کہ شاہی قلعے کی اینٹیں کیسی تھی، اور جیسے ہی وہ خواب میں پہنچتا ہے اور اس کی آنکھ کھلتی ہے تو جس دیوار کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اس دیوار کو دیکھ کے بھی اس کو یاد آتا ہے کہ یہ اینٹیں میں نے کہیں دیکھی تھی۔ اب جواب پڑھتے ہیں بچوں اور دیکھتے ہیں شاہی قلعے کی اینٹیں کیسی تھی۔ شاہی قلعے کی اینٹیں باریک تھی۔ بچوں اب موٹی اینٹ بنتی ہے، آپ کبھی غور سے دیکھیں اب جو اینٹیں بنتی ہیں وہ موٹی ہوتی ہیں، جبکہ پہلے دور میں، پہلے زمانے میں اور پہلی عمارتوں میں اگر آپ پرانی عمارتوں کو دیکھیں تو وہ اینٹیں باریک ہوتی تھیں۔ آگے پڑھتے ہیں بچوں اگلے سوال کو۔ وزیر نے کیا پہنا ہوا تھا؟ اب آپ کو یاد ہے وزیر نے کیا پہنا ہوا تھا؟ تو بچوں جواب دیکھتے ہیں، وزیر نے چوغا پہنا ہوا تھا۔ ایک بڑی سی چادر ہوتی ہے جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، جس کو بادشاہ اپنے کندھوں پہ ڈالتے ہیں، تو اس کو چوغا کہتے ہیں۔ آگے پڑھتے ہیں، شاہی قلعے کے کتنے مرکزی دروازے ہیں؟ بچوں وہاں پہ وزیر زین کو کیا بتاتا ہے کہ شاہی قلعے کے کتنے مرکزی دروازے ہیں اور کون سا دروازہ کس نے بنوایا؟ چلیں جواب دیکھتے ہیں۔ بچوں شاہی قلعے کے 2 مرکزی دروازے ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے پڑھتے ہیں، دیوان عام میں کتنے ستون تھے؟ اب بچوں اس کو کیا نظر آتا ہے دیوان عام میں؟ وہاں پہ بہت سارے ستون نظر آتے ہیں۔ اب دیوان عام میں کتنے ستون تھے؟ چلے جواب میں دیکھتے ہیں۔ دیوان عام میں 40 ستون تھے، یعنی اتنا بڑا اور کھلا دیوان عام تھا۔ تو بچوں یہاں ختم ہوتا ہے آپ کا سبق زین کا خواب۔ بچوں مجھے یقین آپ کو بہت سی نئی باتیں پتہ چلی ہوں گی، بہت سی معلومات ملی ہوں گی اور آپ کو یہ خواب سن کے بہت مزہ بھی آیا ہوگا۔ تو بچوں مجھے دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ حاضر ہوں گی اگلے لیکچر کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔